हमारे बड़े भाई जनाब अदीब साहब जो राज्यसभा के MP हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि मंच पे आए और सदर और ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी मुतालिका जिम्मेदारान जो ऑल इंडिया सोशल कांग्रेस सोशल ऑर्गेनाइजेशन ने जो ये आज मजलिस बनाई है, मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, इसलिए कि इस मुल्क में जिस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत है वो गांधी के पैगाम को पहुंचाने की है। मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं वो सारे लोग जिन्होंने ये अवार्ड अपनी अपनी कामों के जरिए हासिल किया है। हो सकता है ये छोटी सी महफिल हो, लेकिन आज के जमाने में इसकी जुर्रत करना और आज के जमाने में दूसरों की फिक्र करना, उस तहरीक को बढ़ा कि आज के दिन इस जमीन पर गांधी और लाल बहादुर शास्त्री ने जन्म लिया था। गांधी वो शख्स थे जिनका पैगाम पूरी दुनिया में पहुंच गया। नॉन वायलेंस की जरूरत इतनी पहुंच गई कि कल भी मैं ग्लोबल पीस फाउंडेशन में गया था और वहां मैंने देखा कि दुनिया की पुकार और दुनिया की निगाहें गांधी की तरफ थी। मेरी बदकिस्मती ये रही कि मैं बहुत छोटा था, मैंने गांधी जी को देखा तो नहीं, लेकिन गांधी के भक्तों के बारे में जो इंसानियत की बात करता हूं, क्योंकि मैं 10 साल विशंबरनाथ पांडे की खिदमत में रहा और मैं उनके साथ रह के मैंने गांधी के बारे में जो पढ़ना शुरू किया तो मुझे लगा कि मैंने अपने गांधी के साथ जुल्म किया है, मेरे लीडरों ने धोखेबाजी की है, गांधी के पैगाम को इस जमीन से उखाड़ के बाहर फेंक दिया है। मुझे इत्तेफाक हुआ है दुनिया के ज्यादातर ममालिक 50-60 मुल्कों में मैं गया हूं, कहीं मैंने नजर हो रहा है और मुझसे ये कहा जा रहा है कि गांधी भी एक थे। कैसी बदनसीबी है इस मुल्क में। अब लोग कुछ न कुछ तरीके से इस्तेमाल करते हैं। गांधी ने जो वो बर सगीर में जो भौचाल मचाया था, उस वक्त कैमरा नहीं था। एक कैमरे की आंख और इंसान की आंख में बड़ा फर्क होता है। आज ये सब कैमरे हमारे पास है, ये फोकस करते हैं इंसान को जहां देखते हैं। गांधी की आंख पूरी कायनात को देखती थी, बच्चों के दर्द का एहसास करती थी, औरतों की पीड़ा को समझती थी, गरीब की मजबूरी को जानती थी। आज की जो मूवमेंट हम लगाते हैं, यही फर्क है कैमरे की आंख में और इंसानियत की आंख में। आज के कैमरे जो हैं वो फोकस करके किसी निजाम को तोड़ने और मरोड़ने में लग जाते हैं। आज के निजाम में हमने देखा, अभी चंद दिन पहले भी गांधी जी के नाम पर एक मूवमेंट चला। मकसद कहीं था, तीर की निशाना कहीं था, लेकिन हकीकत यह है कि वो गांधी का पैगाम नहीं था। गांधी ने कभी किसी को सताने की कोशिश नहीं की। गांधी ने कभी ये नहीं कहा कि इसको घेर लो, इसको मार लो। गांधी ने हमेशा ये कहा कि अपना प्योरिफिकेशन करो, अपने के अंदर मिलेंगे, एक दूसरे के गरेबानों में हाथ डाल देंगे। लेकिन वो गांधी की सियासत थी, गांधी का मूवमेंट था और गांधी की सोच थी जिसने हमको आज तक बचा के रखा। अब हमें जाने क्या हो गया, हम कहीं बिरादरियों में बट गए, कहीं मसलकों में बट गए और कहीं मजहबों के बीच में तकसीम हो गए। हमें अपने गरेबान में मुंह डाल के देखना पड़ेगा। और ये आज का दिन है जिस दिन हमें सोचना होगा। आज का दिन है जब हमको शपथ लेनी पड़ेगी और आज के दिन हमको ये सोचना पड़ेगा और फैसला करना पड़ेगा कि हमको अपनी जमीन को बचाना कहाँ है। हमने बड़ी बड़ी हरकतें की हैं। कुछ दीवाने खड़े हुए, कहा कि ये मुल्क बट के रहेगा। उस वक्त मौलाना आजाद और हिफ्जुर रहमान और गांधी और नेहरू कहते रहे, कहाँ जा रहे हो और क्यों जा रहे हो? कहा नहीं, हम तो जाएंगे, अलग मुल्क बना के देंगे। क्या हुआ उस मुल्क का, क्या अंजाम हुआ? आज आपने देखा कि कहाँ खड़ा है वो। सन 47 के बाद 70-72 मुल्क आजाद हुए, वो मुल्क कहाँ है और हम कहाँ हैं, ये हमको सोचना पड़ेगा। हमारे मुल्क के पास एक पार्लियामेंट्री सिस्टम है, एक ऐसी पावर है हमारे पास कि इस मुल्क में एक सिस्टम के तहत चार अक़लियत के माइनॉरिटी के प्रेसिडेंट बन जाते हैं। इस मुल्क में 1.5% पॉपुलेशन का आदमी मेरा प्राइम मिनिस्टर बनता है, अच्छा हो या बुरा हो। ये दुनिया देखे तो जो आज तक अमेरिका भी हासिल नहीं कर पाया।
لیکن ہم نہ جانے دولت کی شوق میں یا امریکہ اور یورپ کی اس چمک دھمک کے اندر ہم نے اپنی تہذیب کے پراگ اڑا دیے ہیں۔ میں مبارکباد دیتا ہوں اس تنظیم کے ان سارے لوگوں کو جنہوں نے یہ جرات کی ہے اور جو اس کام کو کر رہے ہیں، ان کو مبارک ہے، اور ان سے یہ دعا ہے اور ان سے یہ گزارش ہے کہ اس شمع کو جلنے دیجیے گا، یہ شمع جلنے دیجیے، گاندھی کی روشنی ابھی پہنچاتے رہیے، بہت ضرورت ہے۔ کہیے گاؤں میں، بچوں میں، بھائیوں میں، مردوں میں، عورتوں میں، مذہب والوں میں کہ مذہب تمہارا اپنا تمہارے گھر پر ہے، انسانیت وہ ہے جو زمین پہ چلتی ہے اور دکھتی ہے۔ ایسا نہ کرو کہ درندے بن جاؤ، ایسا نہ کرو کہ دولت کمانے کے شوق میں تم یورپ کے اس جگہ پہنچ جاؤ جہاں باپ اور بیٹے کا تعلق صرف اور صرف اس کی سالگرہ کے دن ایک کارڈ کے ذریعے ہو جاتا ہے۔ تم اس زمین پہ رہتے ہو جہاں بچے کو ذرا سی پھانس لگتی ہے تو باپ مچل بیٹھتا ہے، اور ماں کو تکلیف ہوتی ہے تو بیٹا تڑپ اٹھتا ہے۔ یہ زمین کی خصوصیت ہے، یہ گاندھی کی دین ہے، یہ گاندھی کی سوچ ہے۔ اس سوچ کو لانا پڑے گا کسی بھی قیمت پر۔ تمہیں سب چیزوں کے اختیار ہے۔ میں اپنی قوم کے لوگوں سے کہتا ہوں کہ تم کبھی اس ملک کی سرحد کے باہر مت دیکھنا۔ تمہیں جو آئین ملا ہے وہ تمہارا اپنا ایمان ہے۔ آئین کے اندر جو کچھ ہے وہ سب چھین لو، پکڑ لو، جانے مت دو۔ تمہارے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے، لیکن ناانصافی تم انہی کے گریبان میں منہ ڈال کے کہو کہ ہم گاندھی کے پجاری ہیں، ہم نہرو کو مانتے ہیں، ہم راجیو گاندھی کو مانتے ہیں، اندرا گاندھی کو مانا ہے، ہم نے اس سب کو مانا ہے جس نے اس مٹی کی عظمت کو بڑھا کے رکھا ہے۔ یہ پیغام اس محفل سے جانا چاہیے، اور اس پیغام کو جانے کے لیے یہ وہ سارے لوگ جو آج سب لگے ہوئے ہیں، اور خاص طور سے اس کے صدر ڈاکٹر صاحب اور ان کے ساتھی، ان سب کو میں مبارکباد پھر سے دیتا ہوں اس الفاظ کے ساتھ کہ اس قوت کو بڑھائیے۔ آج کم لوگ صحیح، اور لوگ بڑھیں گے، اور لوگ بڑھیں گے، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جس سے میرا بھی مستقبل ہے، دنیا کا مستقبل سے قائم ہے۔ پوری دنیا تو آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ جو ہندوستان نے جو کچھ کیا ہے ہم کو، وہ دنیا اس کی تڑپ میں موجود ہے۔ آپ یقین کیجئے کہ ایسا نہ ہو کہ دنیا تو ہم سے سیکھ کے آگے چلی جائے اور ہم جہاں تھے اس سے پیچھے چلے جائیں۔ ان الفاظ کے ساتھ میں تنظیم کے سارے لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں، ان حضرات کو بھی دیتا ہوں جنہوں نے مختلف شعبوں میں اپنے ایوارڈز لیے ہیں۔ اللہ ان کو اور قوت دے، وہ سماج اس زمین پر نعمت بن کے اٹھے، زحمت نہ بنے، کیونکہ ہم کو اوپر والے نے اس زمین پر نعمت بنا کے بھیجا تھا، ہم کہیں نہ کہیں زحمت اور مشکل بن کے بیٹھ گئے۔ کوئی ایسی شکل پیدا کریں جیسے ہم ہندوستان کے باہر جاتے ہیں تو آپ یقین کریں، میرا بہت موقع ہوا ہے باہر جانے کا، ہندوستانی ایک لمحے میں، ایک منٹ میں پہچان لیا جاتا ہے۔ جب وہاں وہ جاتا ہے تو وہ نہ برادری کی بات کرتا ہے، نہ مذہب کی بات کرتا ہے، وہ صرف یہ کہتا ہے کہ میں ہندوستانی ہوں۔ وہ پراؤڈ فیل کرتا ہے۔ میں سفر جب کرتا تھا شروع میں تو میرے پاسپورٹ کو دیکھ کر شک و شبہات پیدا ہوتے تھے، آج میرے پاسپورٹ کو دیکھ کر سروں پہ رکھا جاتا ہے، میری انٹری ہر جگہ موجود ہو جاتی ہے۔ یہ پیغام باہر تو پہنچ گیا ہے، لیکن یہ پیغام ہم کو اندر بھی لانا پڑے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ بہت بہت شکریہ، اور میں ایک بار انتظامیہ کے ممبران کو پھر بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔